अल्लाह का ही प्लान गालिब आएगा, जो मर्जी कोई और कुछ कर ले। तौहीद रिवाइज करें इस स्टोरी से अपनी। कुछ नहीं होगा आपके साथ, कोई कुछ नहीं कर सकता, कोई गंदा मंदा जादूगर बंदिश नहीं कर सकता, कोई कुछ नुकसान नहीं पहुंचा सकता। अगर अल्लाह ने आपको कुछ देना है, अल्लाह जरूर वापस देगा आपको। जो चीज आपको खोने का डर है उससे बेहतर भी दे देगा। अगर वो ना दी, उससे बेहतर दे देगा। जैसे याकूब अलैहिस्सलाम को यूसुफ अलैहिस्सलाम रिटर्न किए, उससे बेहतर हालत में, जिस हालत में गुमे थे, एज अ किंग रिटर्न किए। आजकल हमारे नौजवान बड़ी जल्दी डिमोटिवेट हो जाते हैं, बड़े जल्दी डिप्रेस हो जाते हैं। बिजनेस नहीं चला, डिप्रेस। खुदा न खास्ता शादी नहीं चली, आजकल डिवोर्स बहुत हो रही है, अल्लाह ताला रहम फरमाए। खुदा न खास्ता शादी नहीं चली, बस खत्म। सच्चा प्यार नहीं मिला, बस खत्म, जिंदगी खत्म। ठीक है, कोई और चीज नहीं मिली, जिंदगी खत्म। तो वन मिस्टेक कैन नॉट कंट्रोल योर डेस्टिनी। याद रखें, अल्लाह ताला आपको दोबारा चालू कर देगा, अल्लाह ताला दोबारा बाहर ले आएगा जिंदगी में, अल्लाह ताला दोबारा आपको जो है ना वो इंशाल्लाह ताला सक्सेस दे देगा। तो अल्लाह ताला कभी कभी लोनलीनेस में इंसान को प्रिपेयर करता है और फिर छप्पड़ फाड़ के देता है। जब टाइम उसको, जब वो उस काबिल होता है कि उसे चीज मिलनी चाहिए, फिर सेफ्टी भी देता है, मैरिज भी देता है, स्टेबिलिटी भी देता है, मिशन भी देता है। आप हजारों दुआएं कर ले, लेकिन अगर यहां से नहीं है ना, अगर उसमें वो तलब नहीं है, वो तड़प नहीं है, तो वो दुआएं हवा में जा रही हैं, वो बेमायनी है। तो कारून ने जो गलती की, उसने कहा ये मेरे इल्म का कमाल है, ये सब मेरा कमाल है, और फिर अल्लाह ताला को ये जुमला पसंद नहीं आया। तो कारून रिप्रेजेंट्स कैपिटलिज्म। बड़ी इंटरेस्टिंग वैसे बात है, इस सूरा में 3 लोगों का जिक्र है, फिरौन, हामान, हामान का भी शुरू में जिक्र है, और तीसरा कारून। अगर आप गौर करें, फिरौन रिप्रेजेंट्स सेकुलरिज्म, सेकुलर वर्ल्ड व्यू। हामान रिप्रेजेंट्स द सेकुलर मीडिया। हामान आपको पता है कौन था? स्ट्रेटेजी मेकर था फिरौन का, मशवरे उसे हामान दिया करता था, उसकी प्रमोशन हामान करता था। हामान, आज का हामान जो है ये करंट मीडिया, वेस्टर्न मीडिया, जो एथिज्म को प्रमोट करता है, फॉल्स वैल्यूज को, दज्जालियत को प्रमोट करता है, लोगों को बेवकूफ बनाते हैं, लोगों के सामने जो है ना वो इस्लाम को डिग्रेड करते हैं और सेकुलर वैल्यूज को प्रमोट करते हैं। तो बिवेयर ऑफ हामान, ये पूरा एक ट्राइंगल है, फिरौन, हामान और कारून। कारून क्या है? कैपिटलिज्म, कैपिटलिस्ट सोच, दुनिया दुनिया दुनिया, प्रॉफिट एंड लॉस, हर चीज प्रॉफिट लॉस में देखना, दैट इज कारून। तो अल्लाह ने तीनों का एंटीडोट इस सूरा में बता दिया, फिरौन का भी, हामान का भी, कारून का भी। बी लाइक मूसा अलैहिस्सलाम, मूसा इस्लाम वाला एटीट्यूड अडॉप्ट करें, लीडरशिप आपको ही मिलेगी। मूसा को ही मिली थी लीडरशिप। तो ये खूबसूरत लेसन हमें मिलते हैं। जस्ट टू वाइंड अप, 10 खूबसूरत लेसन मैं आपके सामने रखता हूं, पावरफुल लेसन इस सूरत से। नंबर 1, अल्लाह का ही प्लान गालिब आएगा, जो मर्जी कोई और कुछ कर ले। तौहीद रिवाइज करें इस स्टोरी से अपनी। कुछ नहीं होगा आपके साथ, कोई कुछ नहीं कर सकता, कोई गंदा मंदा जादूगर बंदिश नहीं कर सकता, कोई कुछ नुकसान नहीं पहुंचा सकता अगर अल्लाह ने आपको कुछ देना है। दिस इज तौहीद। अल्लाह का प्लान ही गालिब आएगा। अगर मूसा इस्लाम को फिरौन के महल में अल्लाह ले जा सकता है, जहां पर इतना सख्त पहरा है, जो मारना चाह रहा था मूसा को, तो फिर आपकी जिंदगी में भी अल्लाह ताला कुछ भी करवा सकता है। पहला लेसन। दूसरा, कभी कभी तवक्कुल एक बहुत रिस्की काम लेना दरकार करता है आपसे। जैसे मूसा अलैहिस्सलाम की वालिदा ने एक बहुत ही अनबिलीवेबल काम किया। कभी कभी अल्लाह ये तवक्कुल आपसे मांग रहा होता है कि मुझ पे ट्रस्ट करो, ब्लाइंड ट्रस्ट करो। तीसरा, अल्लाह ताला दिलों को कंट्रोल करता है और कोई नहीं। देखें, फिरौन के दिल में मोहब्बत भर दी अल्लाह ने मूसा की, क्या साबित हुआ? अल्लाह दिलों को कंट्रोल करता। फिरौन जो मार रहा था लड़कों को, वो मूसा से मोहब्बत करने लगे, मूसा मोहब्बत करने लगा। मूसा इस्लाम ने उसकी दाढ़ी खींची थी, उसने कुछ नहीं कहा आगे से। वो वाकया खैर आता है, कोयला मुंह में ले लिया मूसा, ऐसा दिल नरम किया फिरौन। तो अल्लाह आपके हवाले से भी किसी का दिल नरम कर सकते हैं। कोई मामला फंसा हुआ है, अल्लाह से मांगे कि अल्लाह इसका दिल नरम कर दे मेरे लिए। आसिया अलैहिस्सलाम का अल्लाह ने कैसा दिल नरम किया मूसा अलैहिस्सलाम के लिए। अल्लाह दिलों को कंट्रोल करता है। नंबर 4, अल्लाह रिटर्न्स व्हाट यू फियर लूजिंग। अल्लाह जरूर वापस देगा आपको। जो चीज आपको खोने का डर है, उससे बेहतर भी दे देगा।
اگر وہ نہ دی اس سے بہتر دے دے گا. جیسے یعقوب علیہ السلام کو یوسف علیہ السلام ریٹرن کیے اس سے بہتر حالت میں جس حالت میں گمے تھے, ایز اے کنگ ریٹرن کیے. اس طرح موسیٰ علیہ السلام اپنی فیملی کے پاس ریٹرن ہوئے. اللہ ول گیو یو وٹ یو ہیو لاسٹ. ون مسٹیک ڈز ناٹ ڈسٹروائے یور ڈیسٹنی. بہت بڑا لیسن ہے یوتھ کے لیے. آج کل ہمارے نوجوان بڑی جلدی ڈی موٹیویٹ ہو جاتے ہیں, بڑے جلدی ڈپریس ہو جاتے ہیں. بزنس نہیں چلا ڈپریس, خدا نہ خواستہ شادی نہیں چلی, آج کل ڈیورس بہت ہو رہی ہے, اللہ تعالیٰ رحم فرمائے. خدا نہ خواستہ شادی نہیں چلی, بس ختم. سچا پیار نہیں ملا, بس ختم, زندگی ختم. ٹھیک ہے, کوئی اور چیز نہیں ملی, زندگی ختم. موسیٰ علیہ السلام یعنی بندہ قتل ہو گیا, جنگل میں بھاگ گئے, سب کچھ چلا گیا, پھر سٹارٹ کر دیا اللہ. تو ون مسٹیک کین ناٹ کنٹرول یور ڈیسٹنی. یاد رکھیں, اللہ تعالیٰ آپ کو دوبارہ چالو کر دے گا, اللہ تعالیٰ دوبارہ باہر لے آئے گا زندگی میں, اللہ تعالیٰ دوبارہ آپ کو جو ہے نا وہ انشاءاللہ تعالیٰ سکسیس دے دے گا. نمبر 6, the first response to sin should be repentance. پہلا رسپانس گناہ پہ توبہ ہونی چاہیے, پہلا رسپانس. ان لوگوں کی اللہ تعریف کرتے ہیں کہ جب ان سے کوئی گناہ ہو جاتا ہے, سورہ آل عمران میں اللہ کہتے ہیں کہ یہ وہ لوگ ہیں, کون لوگ؟ جنت کے وارث. عجیب بات ہے, جنت میں گناہ گار جائیں گے, کتنی ہوپ کی بات ہے. اللہ کہتے ہیں کہ یہ وہ لوگ ہیں جو جنت کے وارث ہیں کہ جب ان سے کوئی گناہ ہو جاتا ہے تو یہ اللہ کو یاد کرتے ہیں فوراً, جب ہوش میں آتے ہیں. ظاہر ہے جب بندہ گناہ کی حالت میں ہوتا ہے ہوش کھوئے ہوئے ہوتا ہے نا, جذبات حاوی ہو جاتے ہیں, لیکن جیسے ہوش آتا ہے کہتے ہیں یا اللہ یہ مجھ سے کیا ہو گیا, ہائے اللہ, یا اللہ میرا کیا بنے گا. یہ ہے صحیح رویہ. ایسے انسان کو اللہ معاف بھی کرے گا, واپس بھی لائے گا, انشاءاللہ گناہ سے بھی بچائے گا. اور موسیٰ السلام کا یہی رویہ تھا, ربی انی ظلمت نفسی فاغفر لی. یا اللہ مجھ سے کیا ہو گیا, یا اللہ مجھ سے خطا ہو گئی ہے, ڈر رہے تھے, یا اللہ اب نکال لے, بچا لے, معاف کر دے, خسارے والا نہ ہو جاؤ. نمبر 7, کبھی کبھی اللہ تعالیٰ آپ کو اکیلے میں لے جاتا ہے, اکیلے میں ٹریننگ کرتا ہے. گھبرائے نہیں, موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے الون کر دیا. جو پرسپیکٹو موسیٰ علیہ السلام کو وہاں ملا ہوگا نا وہ کبھی بھی محل میں نہیں مل سکتا. کبھی کبھی اللہ آپ کو بزنس میں لاس کرا کے وہ پرسپیکٹو دے گا جو آپ بزنس میں سکسیس سے نہیں سیکھ سکتے. کبھی کبھی اللہ تعالیٰ آپ کو علیحدہ کر کے, آئسولیٹ کر کے وہ پرسپیکٹو دے گا جو شاید آپ کو کامیابی میں نہیں مل سکتا تھا. ٹرسٹ اللہ, ٹرسٹ اللہ, ٹرسٹ دا پروسیس. مشکل ہے, ٹرسٹ دا پروسیس. اللہ کی ٹائمنگ کو ٹرسٹ کریں, لرن کریں. وہ چیز سکھا کیا رہی ہے, لرن کریں. واٹ ایم آئی لرننگ. کہتے ہیں نا ٹوٹا ہوا دل سب سے خوبصورت دل وہ ہوتا ہے کیونکہ اس کا پرسپیکٹو بہت امیزنگ ہوتا ہے. تو اللہ تعالیٰ کبھی کبھی لونلی نیس میں انسان کو پریپیئر کرتا ہے اور پھر چھپڑ پھاڑ کے دیتا ہے. جب ٹائم اس کو, جب وہ اس قابل ہوتا ہے کہ اسے چیز ملنی چاہیے, پھر سیفٹی بھی دیتا ہے, میرج بھی دیتا ہے, اسٹیبلٹی بھی دیتا ہے, مشن بھی دیتا ہے. اور نمبر 8, ہیلپ پیپل ایون وین یو آر اسٹرگلنگ. بہت خوبصورت لیسن. دیکھیں, لوگوں کی مدد کریں جب آپ مشکل میں ہیں. یہ تو سورہ ضحیٰ کا سلوشن ہے. اللہ کے نبی کو اللہ اینڈ میں کیا کہتے ہیں سورہ ضحیٰ میں, فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ. اے نبی اس لیے یتیم کی مدد کیجئے, سائل کو دھتکاریے نہ. یقین کرے جس مشکل سے آپ گزر رہے ہیں نا اس مشکل کے لوگوں کے لیے دعا کرنے لگ جائیں. اگر آپ کو اولاد نہیں ہے سب کے لیے دعا کریں, اللہ جتنے بے اولاد ہیں سب کو اولاد دیں. آپ دیکھیں اللہ تعالیٰ قبول کرے. اگر آپ کسی بیماری سے گزر رہے ہیں, وہی بیماری جس سے آپ گزر رہے ہیں انہی بیماری کے لوگوں کی مدد کریں, ان کو چیریٹی دیں, ان کا علاج کروائیں. اگر آپ اللہ نے آپ کو مال دیا, آپ دیکھیں اللہ آپ کو کیسے صحت دیتا ہے. یہ ثابت ہو رہا ہے موسیٰ السلام کے واقعے سے کہ انہوں نے مشکل میں ان بچیوں کی مدد کی اور اللہ تعالیٰ نے اس وسیلے کو قبول کیا. اور دیکھیں اللہ نے کیسے دعا قبول کی. نمبر 9, the most sincere du'as are often the simplest. سب سے سنسیئر دعا عمومی طور پہ وہ ہوتی ہیں جو سب سے سمپل ہوتی ہیں. آپ ہزاروں دعائیں کر لیں لیکن اگر یہاں سے نہیں ہے نا, اگر اس میں وہ طلب نہیں ہے, وہ تڑپ نہیں ہے, تو وہ دعائیں ہوا میں جا رہی ہیں, وہ بے معنی ہے, وہ میننگ لیس ہے کیونکہ یہاں سے ہی نہیں ہے, تڑپ ہی نہیں ہے. اگر آپ کہیں جا رہے ہیں اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی, لیکن اندر سے وہ تڑپ ہی نہیں ہے کہ اللہ مجھے واقعی معاف کر دے, میں واقعی معافی مانگ رہا ہوں, اللہ مجھ سے خطا ہوئی, تو پھر وہ ہوا میں جا رہی ہے. تو سب سے بہترین دعا جو یہاں سے نکلتی ہے سمپلیسٹ آف ورڈز ہے. اور نمبر 10 اور آخری,
वेल्थ एरोगेंस कैन डिस्ट्रॉय यू। माल दिया है तो उस पर इतराए ना, माल दिया है उसको खर्च करें और फिरौन कारून वाले जुमले से बचें, ये सब मेरा कमाल है। आजकल हम देखते हैं कुछ व्लॉगर्स को, वेस्ट में जाते हैं, डॉलर्स कमा रहे हैं, डॉलर्स को यूं लहरा के ना वीडियो बना रहे हैं, कह रहे हैं हाँ भाई फुप्पी फिर कुड़ी नहीं देती सी ना मैनू, ऐ वे $1 कमा रहे हैं। अपने चचा को जला रहे हैं, अपनी फुप्पो को जला रहे हैं, रिश्तेदारों को टॉन्ट कर रहे हैं। व्हाट इज दिस? एरोगेंस, नए दौलती। असल तो ये है कि जिसने जुल्म किया था आपके साथ, जिसने ज्यादती की थी, उसको दे। असल तो सिला रहमी और क्या है? सिला रहमी ये तो नहीं है कि जो अच्छे थे उनसे मिलो, सिला रहमी तो ये है जिन्होंने आपको ट्रॉमा दिया था बचपन में, उनको जाकर मिलो, उनको कुछ दो, गिफ्ट दो जाके, ये सिला रहमी होती है। और सबसे क्विक रिस्क मिलता है सिला रहमी वाले को। अल्लाह के नबी ने फरमाया जो इंसान सिला रहमी करता है उसको अल्लाह बहुत जल्दी दुनिया में रिवॉर्ड देता है, और अल्लाह ताला उसके माल में, रिस्क में, और अल्लाह ताला उसकी उम्र में बरकत देता है। तो मूसा अलैहिस्सलाम कारून का जो रवैया था वो था इतराना माल पर, और इसका ऑपोजिट रवैया हाजा मिन फजली रब्बी, ये सब मेरे रब का फजल है। तो खर्चने वाले बने और अल्लाह ताला और सिला रहमी करने वाले बने, अपने रिश्तेदारों पे खर्चा करने वाले बने। अल्लाह ताला हमें अमल की तौफीक अता फरमाए। जज़ाकुमुल्लाह खैर। इंशाअल्लाह ताला 25 को अब आपसे मुलाकात होगी। अभी ताकरात है, सवाल जवाब हम तब कर लेंगे। अभी मेरा मशवरा यही है, हम सब चलते हैं, नफल पढ़ते हैं, एक दूसरे के लिए दुआ करते हैं, इंशाअल्लाह दुआएं करते हैं। जज़ाकुमुल्लाह खैर। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका। उसने उसकी दाढ़ी खींची थी, उसने कुछ नहीं कहा आगे से, वो वाक़या खैर आता है, कोयला मुंह में ले लिया, मुझे ऐसा दिल नरम किया फिरौन। तो अल्लाह आपके हवाले से भी किसी का दिल नरम कर सकते हैं। कोई मामला फंसा हुआ है, अल्लाह से मांगे कि अल्लाह इसका दिल नरम कर दे मेरे लिए। आसिया अलैहिस्सलाम का अल्लाह ने कैसा दिल नरम किया मूसा अलैहिस्सलाम के लिए। अल्लाह दिलों को कंट्रोल करता है। नंबर 4, अल्लाह रिटर्न्स व्हाट यू फियर लूजिंग। अल्लाह जरूर वापस देगा आपको। जो चीज आपको खोने का डर है उससे बेहतर भी दे देगा, अगर वो ना दी उससे बेहतर दे देगा। जैसे याकूब अलैहिस्सलाम को यूसुफ अलैहिस्सलाम रिटर्न किए उससे बेहतर हालत में, जिस हालत में गुमे थे, एज अ किंग रिटर्न किए। इस तरह मूसा अलैहिस्सलाम अपनी फैमिली के पास रिटर्न हुए। अल्लाह विल गिव यू व्हाट यू हैव लॉस्ट। वन मिस्टेक डज नॉट डिस्ट्रॉय योर डेस्टिनी। बहुत बड़ा लेसन है यूथ के लिए। आजकल हमारे नौजवान बड़ी जल्दी डिमोटिवेट हो जाते हैं, बड़े जल्दी डिप्रेस हो जाते हैं। बिजनेस नहीं चला, डिप्रेस, खुदा न खास्ता शादी नहीं चली, आजकल डिवोर्स बहुत हो रही है, अल्लाह ताला रहम फरमाए। खुदा न खास्ता शादी नहीं चली, बस खत्म, सच्चा प्यार नहीं मिला, बस खत्म, जिंदगी खत्म, ठीक है, कोई और चीज नहीं मिली, जिंदगी खत्म। मूसा अलैहिस्सलाम यानी बंदा कत्ल हो गया, जंगल में भाग गए, सब कुछ चला गया, फिर स्टार्ट कर दिया अल्लाह। तो वन मिस्टेक कैन नॉट कंट्रोल योर डेस्टिनी। याद रखें, अल्लाह ताला आपको दोबारा चालू कर देगा, अल्लाह ताला दोबारा बाहर ले आएगा जिंदगी में, अल्लाह ताला दोबारा आपको जो है ना वो इंशाअल्लाह ताला सक्सेस दे देगा। नंबर 6, द फर्स्ट रिस्पॉन्स टू सिन शुड बी रिपेंटेंस। पहला रिस्पॉन्स गुनाह पे तौबा होनी चाहिए, पहला रिस्पॉन्स। इन लोगों की अल्लाह तारीफ करते हैं कि जब उनसे कोई गुनाह हो जाता है, सूरह आल इमरान में अल्लाह कहते हैं कि ये वो लोग हैं, कौन लोग? जन्नत के वारिस। अजीब बात है, जन्नत में गुनाहगार जाएंगे, कितनी होप की बात है। अल्लाह कहते हैं कि ये वो लोग हैं जो जन्नत के वारिस हैं कि जब इनसे कोई गुनाह हो जाता है तो ये अल्लाह को याद करते हैं फौरन, जब होश में आते हैं। जाहिर है जब बंदा गुनाह की हालत में होता है, होश खोए हुए होता है ना, जज्बात हावी हो जाते हैं, लेकिन जैसे होश आता है कहते या अल्लाह ये मुझसे क्या हो गया, हाय अल्लाह, या अल्लाह मेरा क्या बनेगा। ये है सही रवैया। ऐसे इंसान को अल्लाह माफ भी करेगा, वापस भी लाएगा, इंशाल्लाह गुनाह से भी बचाएगा। और मूसा इस्लाम का यही रवैया था, रब्बी इन्नी ज़लमतु नफ्सी फ़ग़फ़िर ली। या अल्लाह मुझसे क्या हो गया, या अल्लाह मुझसे खता हो गई है, डर रहे थे, या अल्लाह अब निकाल ले, बचा ले, माफ कर दे, खसारे वाला ना हो जाओ। नंबर 7, कभी कभी अल्लाह ताला आपको अकेले में ले जाता है, अकेले में ट्रेनिंग करता है, घबराए नहीं। मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने अलोन कर दिया। जो पर्सपेक्टिव मूसा अलैहिस्सलाम को वहां मिला होगा ना, वो कभी भी महल में नहीं मिल सकता। कभी कभी अल्लाह आपको बिजनेस में लॉस करा के वो पर्सपेक्टिव देगा जो आप बिजनेस में सक्सेस से नहीं सीख सकते। कभी कभी अल्लाह ताला
آپ کو علیحدہ کر کے آئسولیٹ کر کے وہ پرسپیکٹو دے گا جو شاید آپ کو کامیابی میں نہیں مل سکتا تھا. ٹرسٹ اللہ, ٹرسٹ اللہ, ٹرسٹ دا پروسیس. مشکل ہے, ٹرسٹ دا پروسیس. اللہ کی ٹائمنگ کو ٹرسٹ کریں, لرن کریں. وہ چیز سکھا کیا رہی ہے, لرن کریں. واٹ ایم آئی لرننگ. کہتے ہیں نا ٹوٹا ہوا دل سب سے خوبصورت دل وہ ہوتا ہے کیونکہ اس کا پرسپیکٹو بہت امیزنگ ہوتا ہے. تو اللہ تعالیٰ کبھی کبھی لونلی نیس میں انسان کو پریپیئر کرتا ہے اور پھر چھپڑ پھاڑ کے دیتا ہے. جب ٹائم اس کو, جب وہ اس قابل ہوتا ہے کہ اسے چیز ملنی چاہیے, پھر سیفٹی بھی دیتا ہے, میرج بھی دیتا ہے, اسٹیبلٹی بھی دیتا ہے, مشن بھی دیتا ہے. اور نمبر 8, ہیلپ پیپل ایون وین یو آر اسٹرگلنگ. بہت خوبصورت لیسن. دیکھیں, لوگوں کی مدد کریں جب آپ مشکل میں ہیں. یہ تو سورہ ضحیٰ کا سلوشن ہے. اللہ کے نبی کو اللہ اینڈ میں کیا کہتے ہیں سورہ ضحیٰ میں, فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ. اے نبی اس لیے یتیم کی مدد کیجئے, سائل کو دھتکاریے نہ. یقین کرے جس مشکل سے آپ گزر رہے ہیں نا, اس مشکل کے لوگوں کے لیے دعا کرنے لگ جائیں. اگر آپ کو اولاد نہیں ہے, سب کے لیے دعا کریں, اللہ جتنے بے اولاد ہیں سب کو اولاد دیں. آپ دیکھیں اللہ تعالیٰ قبول کرے. اگر آپ کسی بیماری سے گزر رہے ہیں, وہی بیماری جس سے آپ گزر رہے ہیں انہی بیماری کے لوگوں کی مدد کریں, ان کو چیریٹی دیں, ان کا علاج کروائیں. اگر اللہ نے آپ کو مال دیا, آپ دیکھیں اللہ آپ کو کیسے صحت دیتا ہے. یہ ثابت ہو رہا ہے موسیٰ السلام کے واقعے سے کہ انہوں نے مشکل میں ان بچیوں کی مدد کی اور اللہ تعالیٰ نے اس وسیلے کو قبول کیا. اور دیکھیں اللہ نے کیسے دعا قبول کی. نمبر 9, دا موسٹ سنسیئر دعاز آر آفن دا سمپلیسٹ. سب سے سنسیئر دعا عمومی طور پہ وہ ہوتی ہیں جو سب سے سمپل ہوتی ہیں. آپ ہزاروں دعائیں کر لیں, لیکن اگر یہاں سے نہیں ہے نا, اگر اس میں وہ طلب نہیں ہے, وہ تڑپ نہیں ہے, تو وہ دعائیں ہوا میں جا رہی ہیں, وہ بے معنی ہے, وہ میننگ لیس ہے, کیونکہ یہاں سے ہی نہیں ہے, تڑپ ہی نہیں ہے. اگر آپ کہیں جا رہے ہیں اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی, لیکن اندر سے وہ تڑپ ہی نہیں ہے کہ اللہ مجھے واقعی معاف کر دے, میں واقعی معافی مانگ رہا ہوں, اللہ مجھ سے خطا ہوئی, تو پھر وہ ہوا میں جا رہی ہے. تو سب سے بہترین دعا جو یہاں سے نکلتی ہے سمپلیسٹ آف ورڈز ہیں. اور نمبر 10 اور آخری, ویلتھ ایروگینس کین ڈسٹرائے یو. مال دیا ہے تو اس پر اترائے نہ, مال دیا ہے اس کو خرچ کریں, اور فرعون قارون والے جملے سے بچیں کہ یہ سب میرا کمال ہے. آج کل ہم دیکھتے ہیں کچھ ولاگرز کو, ویسٹ میں جاتے ہیں, ڈالرز کما رہے ہیں, ڈالرز کو یوں لہرا کے نا ویڈیو بنا رہے ہیں, کہہ رہے ہیں ہاں بھائی پھپھی پھر کڑی نہیں دیتی سی نا مینوں, اے ویک ڈالر کما رہے ہیں. اپنے چچا کو جلا رہے ہیں, اپنی پھپھو کو جلا رہے ہیں, رشتہ داروں کو ٹونٹ کر رہے ہیں. واٹ از دس؟ ایروگینس, نئے دولتی. اصل تو یہ ہے کہ جس نے ظلم کیا تھا آپ کے ساتھ, جس نے زیادتی کی تھی, اس کو دیں. اصل تو صلہ رحمی اور کیا ہے؟ صلہ رحمی یہ تو نہیں ہے کہ جو اچھے تھے ان سے ملو. صلہ رحمی تو یہ ہے جنہوں نے آپ کو ٹراما دیا تھا بچپن میں, ان کو جا کر ملو, ان کو کچھ دو, گفٹ دو جا کے. یہ صلہ رحمی ہوتی ہے, اور سب سے کوئک رزق ملتا ہے صلہ رحمی والے کو. اللہ کے نبی نے فرمایا جو انسان صلہ رحمی کرتا ہے اس کو اللہ بہت جلدی دنیا میں ریوارڈ دیتا ہے, اور اللہ تعالیٰ اس کے مال میں, رزق میں, اور اللہ تعالیٰ اس کی عمر میں برکت دیتا ہے. تو موسیٰ علیہ السلام قارون کا جو رویہ تھا وہ تھا اترانا مال پر, اور اس کا اپوزٹ رویہ ھذا من فضل ربی, یہ سب میرے رب کا فضل ہے. تو خرچنے والے بنے اور اللہ تعالیٰ اور صلہ رحمی کرنے والے بنے, اپنے رشتہ داروں پہ خرچ کرنے والے بنے. اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. جزاکم اللہ خیر. انشاءاللہ تعالیٰ 25 کو آپ سے ملاقات ہوگی. ابھی تاک رات ہے, سوال جواب ہم تب کر لیں گے.